मराकश कश्ती हादसा नहीं बल्कि कत्लेआम था। पाकिस्तानियों ने बयानात रिकॉर्ड करा दिए। आपको ताज़ा तरीन खबर से आगाह कर रहे हैं। मराकशी कश्ती हादसे में अहम पेशरफ सामने आई है। मराकश कश्ती हादसे में 4 रुकनी कमेटी ने जिंदा बच जाने वाले पाकिस्तानियों के इब्तदाई बयानात रिकॉर्ड कर लिए। निजी टीवी चैनल के मुताबिक पाकिस्तानी शहरियों ने तहकीकाती कमेटी को बताया कि मराकश कश्ती हादसा नहीं बल्कि कत्ले आम था। मुलजिमों ने कश्ती समुंदर में रोक कर तावान का मुतालबा किया। तावान देने वाले 21 पाकिस्तानियों को छोड़ दिया गया। 21 अफराद ने अपने अहले खाना से राब्ता करके पैसे मंगवाए और इंसानी स्मगलरों के हवाले किए, जिसके बाद उन्हें छोड़ा गया। कश्ती में सवार बेशतर मुसाफिर मौसम की शिद्दत और तशद्दुद की वजह से जिंदगी की बाजी हार गए थे। कश्ती में खाने पीने की अशिया की शदीद किल्लत थी। पाकिस्तानियों ने कमेटी को बताया कि कश्ती इंटरनेशनल ह्यूमन ट्रैफिकिंग रैकेट की निगरानी में थी। रैकेट में सेनेगाल, मोरितानिया और मराकश के स्मगलर शामिल हैं। पाकिस्तान की 4 रुकनी कमेटी के अरकान तहकीकात के लिए मराकश में मौजूद हैं। इससे कबल वजारत खारजा ने मराकश में जिंदा बच जाने वाले 21 पाकिस्तानियों की फहरिस्त भी जारी कर दी थी। अफ्रीकी मुल्क मोरितानिया से गैर कानूनी तौर पर स्पेन जाने वाले अफराद की कश्ती को हादसा पेश आया, जिसके बायस 44 पाकिस्तानी मौत के मुंह में चले गए थे। मराकश कश्ती हादसा नहीं बल्कि कत्लेआम था। पाकिस्तानियों ने बयानात रिकॉर्ड करा दिए। आपको ताज़ा तरीन खबर से आगाह कर रहे हैं। मराकशी कश्ती हादसे में अहम पेशरफ सामने आई है। मराकश कश्ती हादसे में 4 रुकनी कमेटी ने जिंदा बच जाने वाले पाकिस्तानियों के इब्तदाई बयानात रिकॉर्ड कर लिए। निजी टीवी चैनल के मुताबिक पाकिस्तानी शहरियों ने तहकीकाती कमेटी को बताया कि मराकश कश्ती हादसा नहीं बल्कि कत्ले आम था। मुलजिमों ने कश्ती समुंदर में रोक कर तावान का मुतालबा किया। तावान देने वाले 21 पाकिस्तानियों को छोड़ दिया गया। 21 अफराद ने अपने अहले खाना से राब्ता करके पैसे मंगवाए और इंसानी स्मगलरों के हवाले किए, जिसके बाद उन्हें छोड़ा गया। कश्ती में सवार बेशतर मुसाफिर मौसम की शिद्दत और तशद्दुद की वजह से जिंदगी की बाजी हार गए थे। कश्ती में खाने पीने की अशिया की शदीद किल्लत थी। पाकिस्तानियों ने कमेटी को बताया कि कश्ती इंटरनेशनल ह्यूमन ट्रैफिकिंग रैकेट की निगरानी में थी। रैकेट में सेनेगाल, मोरितानिया और मराकश के स्मगलर शामिल हैं। पाकिस्तान की 4 रुकनी कमेटी के अरकान तहकीकात के लिए मराकश में मौजूद हैं। इससे कबल वजारत खारजा ने मराकश में जिंदा बच जाने वाले 21 पाकिस्तानियों की फहरिस्त भी जारी कर दी थी। अफ्रीकी मुल्क मोरितानिया से गैर कानूनी तौर पर स्पेन जाने वाले अफराद की कश्ती को हादसा पेश आया, जिसके बायस 44 पाकिस्तानी मौत के मुंह में चले गए थे। मराकश कश्ती हादसा नहीं बल्कि कत्लेआम था। पाकिस्तानियों ने बयानात रिकॉर्ड करा दिए। आपको ताज़ा तरीन खबर से आगाह कर रहे हैं। मराकशी कश्ती हादसे में अहम पेशरफ सामने आई है। मराकश कश्ती हादसे में 4 रुकनी कमेटी ने जिंदा बच जाने वाले पाकिस्तानियों के इब्तदाई बयानात रिकॉर्ड कर लिए। निजी टीवी चैनल के मुताबिक पाकिस्तानी शहरियों ने तहकीकाती कमेटी को बताया कि मराकश कश्ती हादसा नहीं बल्कि कत्ले आम था। मुलजिमों ने कश्ती समुंदर में रोक कर तावान का मुतालबा किया। तावान देने वाले 21 पाकिस्तानियों को छोड़ दिया गया। 21 अफराद ने अपने अहले खाना से राब्ता करके पैसे मंगवाए और इंसानी स्मगलरों के हवाले किए, जिसके बाद उन्हें छोड़ा गया। कश्ती में सवार बेशतर मुसाफिर मौसम की शिद्दत और तशद्दुद की वजह से जिंदगी की बाजी हार गए थे। कश्ती में खाने पीने की अशिया की शदीद किल्लत थी। पाकिस्तानियों ने कमेटी को बताया कि कश्ती इंटरनेशनल ह्यूमन ट्रैफिकिंग रैकेट की निगरानी में थी। रैकेट में सेनेगाल, मोरितानिया और मराकश के स्मगलर शामिल हैं। पाकिस्तान की 4 रुकनी कमेटी के अरकान तहकीकात के लिए मराकश में मौजूद हैं। इससे कबल वजारत खारजा ने मराकश में जिंदा बच जाने वाले 21 पाकिस्तानियों की फहरिस्त भी जारी कर दी थी। अफ्रीकी मुल्क मोरितानिया से गैर कानूनी तौर पर स्पेन जाने वाले अफराद की कश्ती को हादसा पेश आया, जिसके बायस 44 पाकिस्तानी मौत के मुंह में चले गए थे। मराकश कश्ती हादसा नहीं बल्कि कत्लेआम था। पाकिस्तानियों ने बयानात रिकॉर्ड करा दिए। आपको ताज़ा तरीन खबर से आगाह कर रहे हैं। मराकशी कश्ती हादसे में अहम पेशरफ सामने आई है। मराकश कश्ती हादसे में 4 रुकनी कमेटी ने जिंदा बच जाने वाले पाकिस्तानियों के इब्तदाई बयानात रिकॉर्ड कर लिए। निजी टीवी चैनल के मुताबिक पाकिस्तानी शहरियों ने तहकीकाती कमेटी को बताया कि मराकश कश्ती हादसा नहीं बल्कि कत्ले आम था। मुलजिमों ने कश्ती समुंदर में रोक कर तावान का मुतालबा किया। तावान देने वाले 21 पाकिस्तानियों को छोड़ दिया गया। 21 अफराद ने अपने अहले खाना से राब्ता करके पैसे मंगवाए और इंसानी स्मगलरों के हवाले किए, जिसके बाद उन्हें छोड़ा गया। कश्ती में सवार बेशतर मुसाफिर मौसम की शिद्दत और तशद्दुद की वजह से जिंदगी की बाजी हार गए थे। कश्ती में खाने पीने की अशिया की शदीद किल्लत थी। पाकिस्तानियों ने कमेटी को बताया कि कश्ती इंटरनेशनल ह्यूमन ट्रैफिकिंग रैकेट की निगरानी में थी।
ریکٹ میں سینیگال، موریتانیا اور مراکش کے اسمگلر شامل ہیں۔ پاکستان کی 4 رکنی کمیٹی کے ارکان تحقیقات کے لیے مراکش میں موجود ہیں۔ اس سے قبل وزارت خارجہ نے مراکش میں زندہ بچ جانے والے 21 پاکستانیوں کی فہرست بھی جاری کر دی تھی۔ افریقی ملک موریتانیا سے غیر قانونی طور پر اسپین جانے والے افراد کی کشتی کو حادثہ پیش آیا، جس کے باعث 44 پاکستانی موت کے منہ میں چلے گئے تھے۔ مراکش کشتی حادثہ نہیں بلکہ قتل عام تھا، پاکستانیوں نے بیانات ریکارڈ کرا دیے۔ آپ کو تازہ ترین خبر سے آگاہ کر رہے ہیں۔ مراکشی کشتی حادثے میں اہم پیش رفت سامنے آئی ہے۔ مراکش کشتی حادثے میں 4 رکنی کمیٹی نے زندہ بچ جانے والے پاکستانیوں کے ابتدائی بیانات ریکارڈ کر لیے۔ نجی ٹی وی چینل کے مطابق پاکستانی شہریوں نے تحقیقاتی کمیٹی کو بتایا کہ مراکش کشتی حادثہ نہیں بلکہ قتل عام تھا۔ ملزموں نے کشتی سمندر میں روک کر تاوان کا مطالبہ کیا۔ تاوان دینے والے 21 پاکستانیوں کو چھوڑ دیا گیا۔ 21 افراد نے اپنے اہل خانہ سے رابطہ کر کے پیسے منگوائے اور انسانی اسمگلروں کے حوالے کیے، جس کے بعد انہیں چھوڑا گیا۔ کشتی میں سوار بیشتر مسافر موسم کی شدت اور تشدد کی وجہ سے زندگی کی بازی ہار گئے تھے۔ کشتی میں کھانے پینے کی اشیاء کی شدید قلت تھی۔ پاکستانیوں نے کمیٹی کو بتایا کہ کشتی انٹرنیشنل ہیومن ٹریفکنگ ریکٹ کی نگرانی میں تھی۔ ریکٹ میں سینیگال، موریتانیا اور مراکش کے اسمگلر شامل ہیں۔ پاکستان کی 4 رکنی کمیٹی کے ارکان تحقیقات کے لیے مراکش میں موجود ہیں۔ اس سے قبل وزارت خارجہ نے مراکش میں زندہ بچ جانے والے 21 پاکستانیوں کی فہرست بھی جاری کر دی تھی۔ افریقی ملک موریتانیا سے غیر قانونی طور پر اسپین جانے والے افراد کی کشتی کو حادثہ پیش آیا، جس کے باعث 44 پاکستانی موت کے منہ میں چلے گئے تھے۔ مراکش کشتی حادثہ نہیں بلکہ قتل عام تھا، پاکستانیوں نے بیانات ریکارڈ کرا دیے۔ آپ کو تازہ ترین خبر سے آگاہ کر رہے ہیں۔ مراکشی کشتی حادثے میں اہم پیش رفت سامنے آئی ہے۔ مراکش کشتی حادثے میں 4 رکنی کمیٹی نے زندہ بچ جانے والے پاکستانیوں کے ابتدائی بیانات ریکارڈ کر لیے۔ نجی ٹی وی چینل کے مطابق پاکستانی شہریوں نے تحقیقاتی کمیٹی کو بتایا کہ مراکش کشتی حادثہ نہیں بلکہ قتل عام تھا۔ ملزموں نے کشتی سمندر میں روک کر تاوان کا مطالبہ کیا۔ تاوان دینے والے 21 پاکستانیوں کو چھوڑ دیا گیا۔ 21 افراد نے اپنے اہل خانہ سے رابطہ کر کے پیسے منگوائے اور انسانی اسمگلروں کے حوالے کیے، جس کے بعد انہیں چھوڑا گیا۔ کشتی میں سوار بیشتر مسافر موسم کی شدت اور تشدد کی وجہ سے زندگی کی بازی ہار گئے تھے۔ کشتی میں کھانے پینے کی اشیاء کی شدید قلت تھی۔ پاکستانیوں نے کمیٹی کو بتایا کہ کشتی انٹرنیشنل ہیومن ٹریفکنگ ریکٹ کی نگرانی میں تھی۔ ریکٹ میں سینیگال، موریتانیا اور مراکش کے اسمگلر شامل ہیں۔ پاکستان کی 4 رکنی کمیٹی کے ارکان تحقیقات کے لیے مراکش میں موجود ہیں۔ اس سے قبل وزارت خارجہ نے مراکش میں زندہ بچ جانے والے 21 پاکستانیوں کی فہرست بھی جاری کر دی تھی۔ افریقی ملک موریتانیا سے غیر قانونی طور پر اسپین جانے والے افراد کی کشتی کو حادثہ پیش آیا، جس کے باعث 44 پاکستانی موت کے منہ میں چلے گئے تھے۔ مراکش کشتی حادثہ نہیں بلکہ قتل عام تھا، پاکستانیوں نے بیانات ریکارڈ کرا دیے۔ آپ کو تازہ ترین خبر سے آگاہ کر رہے ہیں۔ مراکشی کشتی حادثے میں اہم پیش رفت سامنے آئی ہے۔ مراکش کشتی حادثے میں 4 رکنی کمیٹی نے زندہ بچ جانے والے پاکستانیوں کے ابتدائی بیانات ریکارڈ کر لیے۔ نجی ٹی وی چینل کے مطابق پاکستانی شہریوں نے تحقیقاتی کمیٹی کو بتایا کہ مراکش کشتی حادثہ نہیں بلکہ قتل عام تھا۔ ملزموں نے کشتی سمندر میں روک کر تاوان کا مطالبہ کیا۔ تاوان دینے والے 21 پاکستانیوں کو چھوڑ دیا گیا۔ 21 افراد نے اپنے اہل خانہ سے رابطہ کر کے پیسے منگوائے اور انسانی اسمگلروں کے حوالے کیے، جس کے بعد انہیں چھوڑا گیا۔ کشتی میں سوار بیشتر مسافر موسم کی شدت اور تشدد کی وجہ سے زندگی کی بازی ہار گئے تھے۔ کشتی میں کھانے پینے کی اشیاء کی شدید قلت تھی۔ پاکستانیوں نے کمیٹی کو بتایا کہ کشتی انٹرنیشنل ہیومن ٹریفکنگ ریکٹ کی نگرانی میں تھی۔ ریکٹ میں سینیگال، موریتانیا اور مراکش کے اسمگلر شامل ہیں۔ پاکستان کی 4 رکنی کمیٹی کے ارکان تحقیقات کے لیے مراکش میں موجود ہیں۔ اس سے قبل وزارت خارجہ نے مراکش میں زندہ بچ جانے والے 21 پاکستانیوں کی فہرست بھی جاری کر دی تھی۔ افریقی ملک موریتانیا سے غیر قانونی طور پر اسپین جانے والے افراد کی کشتی کو حادثہ پیش آیا، جس کے باعث 44 پاکستانی موت کے منہ میں چلے گئے تھے۔